अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। ऐ मेरे रब मेरा सीना खोल दे, मेरे लिए मेरा काम आसान कर दे, मेरी ज़ुबान की गिरह खोल दे ताकि लोग मेरी बात समझ पाएँ। रब्बी ज़िदनी इल्मा। इस्लामी तारीख़ दर्स 28। बनी इसराइल का लफ्ज़ कुरान करीम में तकरीबन 40 मरतबा आया है। इसराइल हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम का दूसरा नाम है। इनके 12 फर्जंदों से जो नस्ल चली इन्हें बनी इसराइल कहा जाता है। इनका मज़हब यहूदियत है। मजहबी और कौमी एतबार से तारीख़ में इनकी बड़ी अहमियत है। तकरीबन 2000 साल तक इनके अंदर अम्बिया और मुरसलीन पैदा होते रहे और दुनियावी तरक्कियाँ भी इन्हें सदियों तक हासिल रहीं। हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम जैसे अल्लाह के रसूल और अज़ीम सल्तनत और हुकूमत वाले बादशाह और हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम जैसे जलील नबी और शाह मिस्र इसी कौम में पैदा हुए। दीन इस्लाम के ज़ाहिर होने तक ये लोग अपने मुल्क वतन शाम से निकलकर इराक़, मिस्र, हिजाज़ और इनके अतराफ़ में फैल चुके थे। ख़ास तौर पर मदीना मुनव्वरा के इर्द गिर्द इनकी आबादियाँ थीं। ये लोग बड़े मालदार और तिजारत में माहिर समझे जाते थे। अल्लाह ताला ने कुरान करीम में बार बार इन पर अपने खुसूसी इनामात का ज़िक्र फरमाया है। साथ ही इनकी बदआमाली, बदअहदी और मुसलमान और अल्लाह के पैगम्बरों के साथ इनकी बदसलूकी और दूसरी बहुत सी खराबियों का ज़िक्र किया है और उन्हें अपनी हालत दुरुस्त करने का हुक्म दिया है। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम बनी इसराइल के जलीलुल क़द्र नबी हैं। कुरान करीम में 136 मरतबा इनका ज़िक्र आया है। अल्लाह ताला ने इन्हें हम कलामी का शर्फ भी हासिल फरमाया है। इनके वालिद का नाम इमरान था। वो 15वीं या 16वीं सदी क़ब्ल मसीह में पैदा हुए। पैदाइश के बाद इनकी वालदा ने अल्लाह के हुक्म से इन्हें एक संदूक में रखकर दरिया में बहा दिया। संदूक बहता हुआ फ़िरौन के महल तक जा पहुँचा। फ़िरौन और इसकी बीवी आसिया ने संदूक निकलवाया। अल्लाह ताला ने इस मासूम बच्चे की मोहब्बत आसिया के दिल में डाल दी और फ़िरौन को इसकी तरबियत और परवरिश करने और बेटा बनाने पर मजबूर कर दिया। इसी तरह गैबी तौर पर एक शहज़ादी की तरह शाही महल में हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की परवरिश हुई। जब वो जवान हुए तो उन्होंने एक मज़लूम इसराइली की मदद करते हुए फ़िरौन की मदद करते हुए फ़िरौन की कौम के एक आदमी को घूंसा मार दिया, जिसकी वजह से वो मर गया। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम अपनी जान के खौफ से मिस्र छोड़कर मदीन चले गए और वहाँ हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम से मुलाकात हुई तो उन्होंने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की अमानतदारी देखकर अपनी बेटी सफ़ूरा से निकाह कर दिया। जब वो अपने अहल खाना को लेकर मदीन से मिस्र रवाना हुए तो रास्ते में अल्लाह ताला ने कोह तूर पर नबुव्वत से सरफराज फरमाया। अल्लाह ताला ने कोह तूर पर नबुव्वत से सरफराज फरमाया। फिर मिस्र पहुंचकर वो बनी इसराइल की इस्लाह और फ़िरौन को दावत देने में मशगूल हो गए। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मोजिज़ा। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम्हारा ख्याल है कि मैं इससे तो सामने ही देखता हूँ, बखुदा तुम्हारा खुशू व खुज़ू और रुकू मुझ पर पोशीदा नहीं है। बिलाशुबा मैं अपनी पीठ के पीछे भी तुमको देखता हूँ। बुखारी 418। अल्लाह की कुदरत। अल्लाह ताला ने ज़मीन के अंदर बेशुमार ख़जाने पैदा फरमाए जिनसे हमारी बहुत सी ज़रूरतें पूरी होती हैं। कहीं ज़मीन से मुख्तलिफ़ किस्म के रंग बिरंगी कीमती पत्थर निकलते हैं जिनको हम अपने घरों में इस्तेमाल करते हैं। कहीं कोयला निकलता है जो जलाने के काम आता है और कुछ जगह से पेट्रोल निकलता है जिससे बड़ी बड़ी मशीनें, हवाई जहाज़, रेलगाड़ी और दूसरी सवारियाँ चलाई जाती हैं। और इसी ज़मीन से सोना चांदी भी निकलता है जिनसे ज़ेब व ज़ीनत के लिए कीमती ज़ेवर बनाया जाता है और फल फ्रूट पैदा किए जो इंसानी जिस्म को ताकत बख्शते हैं। ज़मीन के अंदर इतने सारे ख़जानों का पैदा करने वाला कौन है? यकीनन यह अल्लाह ही की ज़ात है। एक फ़र्ज़ के बारे में हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हु से किसी ने पूछा कि एक शख्स दिन भर रोज़ा रखता है और रात भर नफले पढ़ता है मगर जुमा और जमात में शरीक नहीं होता, इसके मुताल्लिक़ क्या हुक्म है? उन्होंने फरमाया, वो शख्स जहन्नमी है। तिरंदी 218। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम सच्चाई को लाजिम पकड़ो और हमेशा सच बोलो, क्योंकि सच बोलना नेकी के रास्ते पर डाल देता है और नेकी जन्नत तक पहुंचा देती है। एक सुन्नत के बारे में हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं कि मैं तुमको वो कलमात सिखाता हूँ जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे सिखाए हैं। जब सफ़र का इरादा करके घर से निकलो
تو اپنے گھر والوں کو یہ دعا دو، استودعکم الذی لا یخیب ودانیہ۔ جب سفر کا ارادہ کر کے گھر سے نکلو تو اپنے گھر والوں کو یہ دعا دو، استودعکم الذی لا یخیب ودانیہ۔ ترجمہ میں تمہیں اس اللہ کے حوالے کرتا ہوں جو امانتوں کو ضائع نہیں کرتا۔ امل الیوم اللیلہ لا بالنسی 507۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم 3 سانس میں پانی پیتے، جب برتن منہ سے لگاتے تو بسم اللہ پڑھتے اور جب دور کرتے تو الحمدللہ کہتے، اس طرح 3 مرتبہ کرتے۔ جمع مسائل 253۔ ایک اہم عمل کی فضیلت، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، دلوں میں گناہوں کی وجہ سے ایک قسم کا زنگ لگ جاتا ہے جیسے تانبے کو لگ جاتا ہے، اور اس کی صفائی استغفار ہے۔ بہقی فی شعب الایمان 669۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو شخص قرآن پڑھتا ہو اور اس میں اٹکتا ہو اور وہ اس کو مشکل لگتا ہو، اس کو 2 ثواب ملیں گے، ایک پڑھنے کا اور اٹکنے کی مشقت کا۔ مسلم 1862۔ ایک گناہ کے بارے میں قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، یتیموں کے مال ان کو دیتے رہا کرو اور پاک مال کو ناپاک مال سے نہ بدلو، اور ان کا مال اپنے مالوں کے ساتھ ملا کر مت کھاؤ، ایسا کرنا یقیناً بہت بڑا گناہ ہے۔ سورہ نساء 2۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اس ذات کی قسم جس کے قبضے میں محمد کی جان ہے، اگر کوئی شخص اللہ کے راہ میں مارا گیا، پھر کچھ دیر زندہ رہا اور قرض نہ اتارا تو جنت میں داخل نہیں ہوگا جب تک کہ اپنا قرضہ نہ اتار دے۔ مستدرک حاکم 2212۔ دنیا کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جس نے اپنی دنیا سے محبت کی اس نے اپنی آخرت کا نقصان کیا، اور جس نے آخرت سے محبت کی اس نے اپنی دنیا کا نقصان کیا۔ تم لوگ باقی رہنے والی آخرت کو ختم ہونے والی دنیا پر ترجیح دو۔ مسند احمد 19199۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، جو شخص اپنے اعمال کے بدلے میں صرف دنیا کے انعام کی خواہش رکھتا ہے تو یہ اس کی نادانی ہے کہ اسے معلوم نہیں کہ اللہ تعالیٰ کے یہاں دنیا اور آخرت دونوں کا انعام موجود ہے، لہٰذا اللہ سے دنیا اور آخرت دونوں کی نعمتیں مانگو۔ اللہ تمہاری دعاؤں کو سنتا اور تمہاری نیتوں کو دیکھتا ہے۔ سورہ نساء 134۔ آخرت کے بارے میں حضرت عمر رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے عرض کیا، مجھے اس ذات کی قسم جس نے آپ کو حق دے کر معبوس فرمایا ہے، اگر دوزخ کے کپڑوں میں سے کسی کپڑے کو آسمان اور زمین کے درمیان لٹکا دیا جائے تو زمین پر رہنے والے سب جاندار گرمی سے ہلاک ہو جائیں۔ طبرانی اوسط 2683۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، سن لو جو لوگ خدا کے دوست ہیں ان کو کسی قسم کا خوف ہوگا اور نہ وہ غمگین ہوں گے۔ یہ وہ لوگ ہیں جو ایمان لائے اور گناہوں سے بچتے رہے، ان کے لیے دنیا اور آخرت کی زندگی میں خوشخبری ہے۔ سورہ یونس 62 تا 64۔ طب نبی سے علاج، زہر اور جادو سے حفاظت۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو شخص صبح بغیر کھائے پیے مدینے کی 7 کھجوریں استعمال کر لے، اس کو نہ تو اس دن زہر سے نقصان ہوگا اور نہ جادو کا اثر ہوگا۔ بخاری 5769۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بیویوں میں سے ایک بیوی بیان فرماتی ہیں کہ ایک دن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میرے پاس تشریف لائے اور دریافت فرمایا، کیا تمہارے پاس زریرہ ہے؟ میں نے کہا ہاں، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے منگایا اور اپنے پیر کی انگلیوں کے درمیان جو پھنسی تھی اس پر رکھ کر یہ دعا فرمائی، اللہم مطفی الکبیری و مکبر الصغیر اطفھا عنی، اے بڑے کو چھوٹا اور چھوٹے کو بڑا کرنے والے اللہ، اس زخم کو ختم کر دے۔ چنانچہ وہ پھنسی اچھی ہو گئی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بیویوں میں سے ایک بیوی بیان فرماتی ہیں کہ ایک دن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میرے پاس تشریف لائے اور دریافت فرمایا، کیا تمہارے پاس زریرہ ہے؟ میں نے کہا ہاں، تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اسے منگایا اور اپنے پیر کی انگلیوں کے درمیان جو پھنسی تھی اس پر رکھ کر یہ دعا فرمائی، اللہم مطفی الکبیری و مکبر الصغیر اطفھا عنی،
اے بڑے کو چھوٹا اور چھوٹے کو بڑا کرنے والے، اللہ اس زخم کو ختم کر دے۔ چنانچہ وہ پھنسی اچھی ہو گئی۔ مستدرک 7463۔ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نصیحت۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جمعہ کا دن مسلمانوں کے لیے عید کا دن ہے، بس جو جمعے کے لیے نکلے وہ غسل کر لے، اور اگر اپنے پاس خوشبو ہو تو لگا لے، اور مسواک کو ہر حال میں لازم پکڑو۔ ابن ماجہ 1089۔ قرآن کی نصیحت۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، تم سب اللہ کی عبادت کرو، اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ کرو۔ ماں باپ، رشتہ داروں، یتیموں، مسکینوں، قریبی پڑوسیوں اور دور کے پڑوسیوں، پاس بیٹھنے والوں، مسافروں اور جو لوگ تمہارے ماتحت ہوں، سب کے ساتھ حسن سلوک کرو۔ سورہ نساء 36۔